स्टाम्प के पेपर पर लिख कर देने के लिए तैयार हूँ, सिर्फ और सिर्फ ज़िंदगी में एक बार आपने बताई हुई तरतीब से। दोस्तों, भाइयों बहनों, या अल्लाह या मोहम्मद को सिर्फ ज़िंदगी में एक बार पढ़ लेना, खुदा की कसम फ़कीर से बादशाह बन जाएंगे। ये वो अमल है जिसे लाखों लोगों ने पढ़ा है। ये अल्लाह के वलियों का वो राज है जो आपके हवाले करूँगा। दोस्तों, भाई बहनों, आज इस अमल को आपने अपने घर में, दफ्तर में, जहाँ दिल करे बैठ कर सिर्फ और सिर्फ आधी मिनट को आपको चाहे यकीन करे दोस्तों, भाई बहनों, इससे बड़ा वजीफ़ा आपने अपनी ज़िंदगी में नहीं देखा होगा। मैं स्टाम्प के पेपर पर लिख कर देने के लिए तैयार हूँ। दोस्तों, बुजुर्गों, भाई बहनों, ये अमल मेरे कलेजे का राज है। बड़ी तवज्जो से, बड़े ध्यान से एक एक लफ्ज़, एक एक जुमला बच्चों की तरह समझाऊंगा। इसकी वजह यह है, ये मौका बार बार नहीं मिलता। ये अल्लाह वालों का बतलाया हुआ वो राज है। जिसने भी आज तक इस अमल को पढ़ लिया, अगर कोई रोड पर बैठा हुआ फ़कीर भी पढ़ लेता है, देखें, बात को आपने समझना है। एक एक जुमला, एक एक वर्ड बच्चों की तरह समझाऊंगा। आपने इस अमल को अपने घर में बैठकर पढ़ लें, सबसे बेस्ट ऑप्शन है। देखें, बात समझिएगा, बात बड़ी गहरी और सच्ची है। अपने घर में पढ़ लें। अगर जो मेरे बहन भाई दौलत के ढेर चाहते हैं, हर हाजत हर मुराद मिनटों नहीं सेकंडों में, अगर देखें वज़ाहिब पढ़ पढ़ कर थक चुके हैं, लाखों का कर्जा है, अगर चाहते हैं कि अर्जेंट बेसिस पर कोई ऐसा अमल मिल जाए कि पढ़ते ही लाखों का कर्जा मिनटों में अदा हो जाए, तो अर्जेंट दौलत के ढेर लगाने वाला इससे बड़ा वजीफ़ा मैंने रब्बे काबा की कसम। आपने करना क्या है, आपके पास पूरे साल के 365 दिन मौजूद हैं। आप इस अमल को अपने घर में बैठकर पढ़ें, अपनी दुकान में पढ़ें, अपने घर में जहाँ दिल करे पढ़ें। देखें, जगह की कोई पाबंदी नहीं है। बस आपने इस अमल को अल्लाह तबारक व ताला की ज़ात पर, देखें, मुझे कोई लायक कोई कुछ भी नहीं चाहिए, सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए वीडियो बनाई है। तो आपने अर्जन दौलत के ढेर लगाने के लिए, अपनी गुर्बत और गरीबी को फौरी तौर पर मिटाने के लिए ज़िंदगी में सिर्फ एक बार इस अमल को पढ़ना है। अगर ये अमल असर ना करे, खुदा की कसम, ये मेरा गिरबान पकड़ लेना। अगर 1 घंटे में गुर्बत और गरीबी का खात्मा ना हो जाए, ये मेरा गिरबान हाजिर है, ये मेरा गिरबान पकड़ लीजिएगा। बस आपने इस अमल को अल्लाह तबारक व ताला की ज़ात पर कामिल यकीन भरोसा करते हुए पढ़ लेना है। ये मांगने वाले हाथ रब्बे करीम ने चाहा तो बांटने वाले हाथ बन जाएंगे। देखे दोस्तों, भाइयों बहनों, ऐसा अमल ना आपने ज़िंदगी में सुना होगा, न किया होगा। देखें, आपने वज़ाहिब बहुत बार पढ़े होंगे, लेकिन आज वो सीने का राज बताऊंगा जिसको अब तक मैंने अपनी ज़िंदगी में, सिर्फ और सिर्फ पिछले साल की बात बताऊं तो 2024 में, मैंने इस अमल से पहले मैंने अपनी ज़िंदगी में जिस किसी को भी ये अमल बताया, दोस्तों, बुजुर्गों, भाइयों बहनों, खुदा पाक की कसम, वो बंदा फौरी तौर पर माला माल हो गया। यानी कि रिज़्क़ दरवाजे तोड़ कर आता है। रिज़्क़ की तंगी, बात देखें, समझिएगा, एक एक जुमला, एक एक वर्ड समझिएगा कि सबसे पहले क्या करना है। आप लोग अपने घर में बैठे, अपनी दुकान में, जहाँ दिल करे बैठें। देखें, जगह की कोई पाबंदी नहीं है, कोई जगह की पाबंदी नहीं है। लेकिन याद रखिएगा, आप लोग अगर अपने घर में पढ़ते हैं, सबसे बेस्ट ऑप्शन है। अगर अपने घर में आपको वक्त नहीं मिलता, टाइम नहीं मिलता, कारोबार पर रहते हैं, दुकान पर रहते हैं, तो वहाँ बैठकर पढ़ लें। अगर दुकान पर नहीं पढ़ते तो फिर जहाँ दिल करे पढ़ें। ज़िंदगी में सिर्फ एक बार इस अमल को पढ़ें। दोस्तों, बुजुर्गों, भाइयों बहनों, मैं गारंटी देता हूँ कि इस अमल के पढ़ने के बाद पूरी ज़िंदगी किसी और तस्बीह की, किसी और वजीफ़े की ज़रूरत ना पड़ेगी। दोस्तों, बुजुर्गों, भाई बहनों, अगर कर्जा है, बीमारी है, परेशानी है, गुर्बत है, गरीबी है, लाचारी है, दुनिया की हर मुसीबत, रिश्तों में बंदिश, बेऔलादी मिनटों सेकंडों में दूर होगी। देखिए, अमल की इजाज़त आम है, लेकिन अमल समझ लें। दोस्तों, बुजुर्गों, भाई, बताई हुई तरतीब से पढ़िएगा। सबसे पहले सुकून से बैठ जाएं, इत्मीनान से, चाहे अपने घर में बैठ जाएं, चाहे दुकान में, चाहे दफ्तर में। देखें, बात समझना है, 1 सेकंड भी स्किप ना कीजिएगा। सबसे पहले आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को एक बार पढ़ना है। कितनी बार पढ़ना है? सिर्फ एक मरतबा आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को पढ़ना है और फौरी तौर पर अमल का पहला वजीफ़ा अमल में शामिल कर देना है। देखिए, इस अमल के जितने भी वज़ाइफ हैं, तमाम के तमाम एक तरफ, अगर कोई छोटा बच्चा भी चाहे तो बड़े आराम से पढ़ सकता है। कोई मेरी बहन, कोई मेरा भाई जिनको बिल्कुल नहीं पढ़ना आता, देखें, ये शर्तिया अमल है जिसको लाखों लोग इस अमल को सुनेंगे, यानी कि तो आपकी रूह खुश हो जाएगी। लाखों लोग कामयाबी हासिल कर चुके हैं। आप ये मानने पर मजबूर हो जाएंगे कि हमने इससे बड़ा वजीफ़ा अपनी ज़िंदगी में नहीं किया। देखें दोस्तों, बुजुर्गों, भाइयों बहनों, सबसे पहले सुकून से बैठ जाएं, फौरी तौर पर
दोस्तों बुजुर्गों भाई बहनों, फौरी तौर पर इस अमल का आगाज़ हो चुका है। अब तक चलो आपने वीडियो काटी है, स्किप की है दोस्तों बुजुर्गों भाई बहनों, लेकिन अब अमल बतलाने लगा हूँ। अब अगर आप वीडियो काटोगे, स्किप करोगे तो अमल की कोई समझ में नहीं आएगी। सबसे पहले आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सिर्फ एक बार पढ़ना है और फौरी तौर पर देखें ये वजीफ़ा या अल्लाह या मोहम्मद का आपको सामने स्क्रीन पर दिख रहा है। आपने अपनी ज़िंदगी में या अल्लाह या मोहम्मद को बेशुमार बार पढ़ा होगा, लेकिन आज या अल्लाह या मोहम्मद का वो ख़जाना आपके हवाले करूँगा जो आज से पहले दोस्तों भाई बहनों कभी ज़िंदगी में इस तरह का मौजज़ाती वजीफ़ा आपने नहीं किया होगा। देखिए दोस्तों बुजुर्गों भाई बहनों, चंद घड़ियों के लिए तमाम काम छोड़ दें, अच्छी तरह समझ लें ये मौका फिर ना मिलेगा। फिर मुझे शिकवा शिकायत ना कीजिएगा, फिर मुझे गिले शिकवे ना कीजिएगा। मैं अल्लाह पाक को हाजिर नाजिर जान कर कहता हूँ, अगर ये अमल पढ़ते ही 1 घंटे में तुम्हारी गुर्बत और गरीबी ख़त्म ना हो जाए, अगर 1 घंटे में तुम्हारे घर में दौलत के ढेर ना लग जाएं, खुदा की कसम मेरे मुंह पर थूक कर चले जाना, क्योंकि देखिए ये अमल मेरे सीने का राज है। मैंने इस अमल को ऐसे ऐसे खुदा पाक की कसम बहन भाइयों को बतलाया है जिनके घरों में फाके थे, जिनके घरों में एक वक्त का था, दूसरे वक्त का सोचना पड़ता था। मैं इस टाम के पेपर पर लिख कर देने के लिए तैयार हूँ दोस्तों भाइयों बहनों। इससे बड़ा वजीफ़ा शायद तुम्हें अपनी ज़िंदगी में ना मिले। अब सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले देखें, बैठ जाएं, सुकून से बैठ जाएं और एक बार क्या पढ़ेंगे, सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लें और पहला वजीफ़ा या अल्लाह या मोहम्मद, फिर दूसरी बार पढ़ें या अल्लाह या मोहम्मद, फिर तीसरी बार पढ़ें या अल्लाह या मोहम्मद। एक जुमला भी अपनी तरफ से नहीं पढ़ना। देखिए इन दोनों वज़ाहिफ को आपने मिलाकर पढ़ेंगे तो 1 काउंट होगा। याद रखिएगा इन दोनों वज़ाहिफ को आपने मिलाकर पढ़ना है तो 1 शुमार होगा। सबसे पहले आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एक एक बात को समझनी है। जल्दबाजी में, भागा भागी में वीडियो खुदारा स्किप मत कीजिएगा। अमल की इजाज़त सबको है, बस आपने अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात पर, अगर कर्ज़े हैं, बीमारी है, परेशानी है, गुर्बत है, गरीबी है, दुनिया की कोई मुश्किल है, अगर जालिम देखें जुल्म करता है, बात समझिएगा, अगर आप पर कोई जालिम जुल्म करता है, अगर कोई बंदा आपको जलील करता है, कोई आपको, आपका शौहर सास के यानी कि फेंक के घर, यानी कि सास के घर आपका शौहर आपकी वालिदा के घर फेंक कर चला गया है, दोस्तों भाइयों बहनों यकीन माने, अगर आपकी बेटी ससुराल में, आप इसे ये अमल बता दें, अगर यकीन करें दोस्तों बुजुर्गों भाई बहनों, गुड़ गुड़ कर जी रही है, खुदा की कसम इससे बड़ा वजीफ़ा मैंने अपनी लाइफ में नहीं देखा। मैं इस टाम के पेपर पर लिख कर देने के लिए तैयार हूँ। ये अमल गुर्बत और गरीबी का आखिरी हल है, बस शर्त यह है कि पढ़ने वाला सच्चे दिल से पढ़े। अब आपने देखे शुरू में दुरूद शरीफ पढ़ना है और या मोहम्मद कहने से दोस्तों बुजुर्गों भाई बहनों, ये या अल्लाह या मोहम्मद का बड़ा ही ख़ास और मौजज़ाती वजीफ़ा है। देखें दोस्तों बुजुर्गों भाई बहनों, या मोहम्मद कहने से मोहब्बत, बरकत और शिफात नसीब होती है। जब अल्लाह और इसके महबूब का नाम एक साथ लिया जाए तो दुनिया की कोई ताकत रिज़्क़ को रोक नहीं सकती। दोस्तों बुजुर्गों भाई बहनों, एक फ़कीर था, हर रोज़ दरबार पर जाकर या अल्लाह या मोहम्मद पढ़ा करता था। लोग इसे मजाक समझते, लेकिन एक दिन वो इतनी दौलत वाला बन गया कि बादशाह ने भी इससे मशवरे लेने शुरू कर दिए। किसी ने पूछा कि ये सब कैसे हुआ, इसने जवाब दिया, जब मैंने अल्लाह और इसके नबी का दरवाज़ा खटखटाया तो दुनिया खुद मेरे दरवाजे पर आकर दस्तक देने लगी। यही वो हकीकत है जिसे हमें समझना है। अगर हम चाहते हैं कि दौलत, बरकत, रहमत हमारे घरों में दाखिल हो तो हमें अल्लाह और उसके रसूल का दरवाज़ा पकड़ना होगा। जो दुरूद यानी कि जो दरवाज़ा अल्लाह और उसके रसूल का है, महबूब का हो, वो कभी बंद नहीं होता। दोस्तों भाई बहन, अगर आप चाहते हैं कि आपके दरवाजे पर लोग खुशहाली लेकर आएँ, आप चाहते हैं कि दुनिया आपको देने वाली बन जाए, तो इस वजीफ़े को अपना लें। अल्लाह की रहमत के दरवाजे हमेशा खुले हैं, बस हमें दस्तक की देने की देर है। आपने आज के अमल में एक एक जुमला, एक एक वर्ड समझाऊंगा। देखिए आपने ऐसे वक्त में इस अमल को पढ़ना है, इस बात को समझ के आगे बढ़िएगा। जब आप लोग आजकल देखें, साल के 365 दिन पड़े हैं, कोई पाबंदी नहीं है, चाहे पीर पढ़ें, चाहे मंगल पढ़ें, चाहे बुध जुमेरात, जिस दिन भी पढ़ें, जुम्मा, हफ्ता, इतवार, पाबंदी नहीं है। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात पर यकीन भरोसा करते हुए मैं हल्फन कह सकता हूँ, इस अमल को अगर आपने, बीमार हैं, परेशान हैं, कर्ज़ों में हैं, अगर आपकी दुकान पर ग्राहक नहीं आते हैं, इस अमल को एक बार ज़िंदगी में दुकान पर पढ़ लें, एक बार इस अमल को अपने घर में पढ़ लें। दोस्तों बुज़ुर्गों भाइयों बहनों, ये वो ख़जाना आपके हाथ या अल्लाह या मोहम्मद का लग चुका है
کہ جس سے بڑا وظیفہ، جس سے زیادہ طاقتور وظیفہ آپ نے اپنی زندگی میں نہ کیا ہوگا۔ میں اس ٹام کے پیپر پر لکھ کر دینے کے لیے تیار ہوں۔ یہ عمل دنیا کا مجرب ترین عمل ہے۔ جس کسی کے ہاتھ لگ جاتا ہے وہ راتوں رات کروڑ پتی بن جاتا ہے۔ دیکھیں بات بڑی گہری اور سچ کی ہے۔ یہ عمل آپ لوگ سال کے 365 دن پڑھ سکتے ہیں۔ کئی ایسی میری بہنیں دیکھیں کیا کہتی ہیں، ہم نے بڑے وظیفے پڑھے ہیں، ہم نے بڑی تسبیحات پڑھی ہیں، اعمال کیے ہیں، لیکن گھر سے غربت غریبی ختم نہیں ہوتی۔ تو دوستو بھائیو بہنوں، اس کی دو بڑی وجوہات ہیں۔ ایک سب سے بڑی وجہ، آپ لوگ دوستو بزرگوں بھائی بہنوں اپنے کسی گناہوں کی وجہ سے رب کی پکڑ میں ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے وظیفے اثر نہیں کرتے۔ اور سیکنڈ نمبر پر دیکھیں، آج کل کوئی کسی کو ہنستا بستا دیکھ نہیں سکتا۔ نظر مارنے میں، عمل بندش جادو بد نظر لگانے میں کوئی دیر نہیں لگتی۔ یا تو آپ پر بد نظری ہے یا کسی نے آپ پر عمل بندش کیا ہے۔ سیکنڈ نمبر پر جو بتایا میں نے دوستو بزرگوں بھائی بہن ایسے معاملات تھے، یا پہلے نمبر پر آپ نے دوستو بزرگوں بھائی بہن اللہ پاک کی پکڑ میں ہیں، رب کو ناراض کر بیٹھے ہیں۔ اگر ان کسی بھی صورت میں آپ موجود ہیں تو یہ عمل آپ ان تمام مسئلوں سے بھی جان چھڑوائے گا، اس کی رب کو راضی کرے گا، رب کی پکڑ سے نکالے گا، رب سے یعنی کہ رحمت برکت۔ اور دیکھیں دوستو بزرگوں بھائیو بہنوں، اس عمل کے وظائف کو سنیں گے نا، آپ کی روح خوش ہو جائے گی۔ آپ یہ ماننے پر مجبور ہو جائیں گے کہ اس سے بڑا وظیفہ ہم نے اپنی زندگی میں نہیں کیا۔ اور میں گارنٹی دیتا ہوں، اگر ایک بندہ بھی رب کعبہ کی قسم پوری دنیا میں، دیکھیں آپ چاہے پاکستان سے، انڈیا، بنگلہ دیش، نیپال، افغانستان، کسی جگہ سے موجود ہیں، آپ نے صرف زندگی میں ایک بار میرے بتلائے ہوئے طریقے پر اس عمل کو پڑھنا ہے۔ دیکھیں اس عمل کے جتنے بھی وظائف ہیں تمام کے تمام آپ نے ایک ہی تعداد میں پڑھنے ہیں، یعنی کہ ہر وظیفے کو کوانٹٹی ایک ہی ہوگی۔ بس آپ نے اس عمل کو ایک بار سچے دل سے زندگی میں پڑھ لینا ہے، اور ایسے وقت میں پڑھنا ہے۔ یاد رکھیے گا، ایک بار عمل پڑھنے کے لیے بیٹھ جائیں، چاہے اپنے گھر میں، دکان میں، دفتر میں، کہیں بھی ہیں، تو جب تک عمل کمپلیٹ نہ ہو آپ نے اپنی جگہ سے کھڑے نہیں ہونا۔ دوسرے نمبر پر آپ نے دوستوں بزرگوں بھائی بہنوں یا ربنا کو پڑھنا ہے، اور یہ وظیفہ بھی دیکھیں سامنے آپ کو اسکرین پر دکھ رہا ہے۔ اور لوگ کہیں گے کہ ہم نے یا ربنا کو بے شمار بار پڑھا ہے، لیکن بات سمجھیے گا، ایک لفظ بھی اسکپ نہ کیجیے گا، کیونکہ جو وظیفہ یا ربنا کا آپ نے اس عمل میں آج شامل کرنا ہے، یہ وظیفہ دیکھیں یا ربنا کا، لیکن آج یا اللہ یا محمد کو جس خاص تعداد میں بتاؤں گا ملا کر آپ نے پڑھ لیا، دیکھیں پورا یہ عمل سمجھیں گے تو فائدہ دے گا آخر تک۔ بیچ میں سب چھوڑ جائیں گے، اگر اسکپ کریں گے تو دوبارہ دیکھنی پڑ جائے گی ویڈیو۔ ابھی سے ویڈیو سے ہاتھ ہٹا لیں، اب تک سے اسکپ کیا ہے آپ نے تو خدا را اب بڑی کام کی چیزیں، عمل کی تعداد، ترتیب، سب چیزیں بتائی جائیں گی باری باری، تو آپ رک جائیں، سمجھیں ایک ایک بات، دیکھیں پیچھے ہٹ جائیں تھوڑا سا، بار بار ویڈیو آگے پیچھے نہ کریں۔ اب دیکھیں بات سمجھیے گا، آج دوستوں بزرگوں بھائی بہنوں آپ کے سامنے میری ویڈیو جیسے ہی آ جائے، کوئی بھی دن ہو، دیکھیں جیسا کہ میں نے بتلایا کہ سال کے 365 دن آپ کے پاس پڑے ہیں، اتنے دن موجود ہیں، جب دل کرے پڑھیں، چاہے روزانہ پڑھیں، جب چاہے پڑھیں، جس دن پڑھیں، اسی دن رب کریم نے چاہا تو حالات بدل جائیں گے۔ اور روزانہ کے جو وظائف ہوتے ہیں نا، تو لوگ کہتے ہیں روزانہ کیا ہمیں ساری زندگی پڑھنا ہے؟ دیکھیں بات سمجھیے گا، اس عمل کو چاہے ایک دن پڑھیں، چاہے روزانہ پڑھیں، کوئی پابندی نہیں، لیکن دیکھیں اگر عمل آدھی منٹ کا ہے، اگر آپ نے ایک دن پڑھا، اگر آپ کے حالات بدل گئے تو مجھے بتانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، نہ میرے سے پوچھیں گے، خود روزانہ پڑھو گے۔ یہ گارنٹی سے کہتا ہوں دوستو بھائی بہنوں، میں آپ سے کچھ بھی نہیں چاہتا۔ ویڈیو کو لائک کرو، یہ کرو، وہ کرو، یہ آپ کی مرضی ہے۔ میں عمل کی اجازت بھی میں نے عام رکھی ہے۔ ہاں، جس میرے بہن بھائی کو خاص اجازت چاہیے ہو وہ اپنا نام کامنٹس میں لکھ دے۔ دوستو بزرگوں بھائی بہنوں الگ سے اجازت مل جائے گی، لیکن یاد رکھیے گا یہ عمل آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر کامل یقین بھروسہ کرتے ہوئے پڑھنا ہے۔ اب آپ نے پہلا وظیفہ یا اللہ یا محمد کا بتائی ہوئی ترتیب سے پڑھنے کے بعد فوری طور پر اس عمل میں سیکنڈ نمبر پر یہ الفاظ عام نہیں ہے یا ربنا کہ یہ وہ الفاظ ہیں جو آسمانوں کے دروازے کھول دیتے ہیں، جو دعا کو سیدھا اللہ کے عرش تک پہنچا دیتے ہیں۔ یا ربنا کہنا صرف ایک التجا نہیں ہے، یہ ایک ایسی چابی ہے جو قدرت کے خزانوں کو کھول دیتی ہے۔ یا ربنا دوستو بھائی بہنوں کا
یا کا مطلب ہے ندا پکارنے کا انداز، اور ربنا کا مطلب ہے ہمارے رب۔ یہ پکار اس بات کی علامت ہے کہ ہم خود کو مکمل طور پر اللہ کے حوالے کر رہے ہیں۔ ہم مان رہے ہیں کہ ہمارے پاس کچھ نہیں ہے، سب کچھ اسی کے ہاتھ میں ہے۔ یہ وہ الفاظ ہیں جو انبیاء کی دعاؤں میں ملتے ہیں۔ یہ جو الفاظ ہیں کہ ولیوں کی زبان پر ہوتے ہیں، جو مخلص لوگوں کی آخری امید ہوتے ہیں۔ جب بندہ یا ربنا کہہ کر اللہ کو پکارتا ہے تو وہ اپنے دل کی ساری سختی ختم کر دیتا ہے، اپنی ضد چھوڑ دیتا ہے، اپنی بے بسی کا اعتراف کر لیتا ہے۔ اللہ کو وہی دل پسند ہے جو جھک جائیں، جو اس کے آگے پگھل جائیں۔ دوستو بھائی بہنوں، جو ضد اور تکبر نہ کریں۔ اللہ کو یہ الفاظ اس لیے بھی پسند ہیں کہ یہ خالص ہیں، ان میں کسی غیر کا وسیلہ نہیں ہے، کوئی مددگار نہیں ہے، صرف اور صرف اللہ کی ذات کو پکارا جا رہا ہے۔ اور یہ وہی کیفیت ہے دوستو جو حضرت یونس نے مچھلی کے پیٹ میں محسوس کی، جو حضرت ابراہیم نے آگ میں محسوس کی، جو حضرت ایوب نے بیماری کی شدت میں محسوس کی۔ جب انسان یا ربنا کہتا ہے تو وہ دنیا کی تمام جھوٹی طاقتوں کو چھوڑ کر اصل طاقت کو پکارتا ہے، اور اللہ کے خزانوں میں دوستوں کمی نہیں ہے۔ اللہ وہ ہے جو زمین سے پانی نکالتا ہے، جو ایک یعنی کہ سرسبز یعنی کہ سوکھے درخت کو سرسبز کر دیتا ہے، جو رات کو دن میں بدل دیتا ہے، جو فقیری کو بادشاہی بنا دیتا ہے۔ دوستو بزرگوں بھائی بہنوں، تو آج کے اس عمل میں آپ نے اس عمل کا بے حد خاص معجزاتی وظیفہ یا ربنا یا ربنا یا ربنا کتنی بار پڑھنا ہے یہ بھی سمجھ لیں، اور عمل کا آخری وظیفہ جس کے بغیر یہ عمل ادھورا ہے۔ دیکھیں، آپ لوگ کہتے ہیں ہمارے وظیفے اثر نہیں کرتے، اور یہ جو وظیفہ بتا رہا ہوں دوستو بھائی بہنوں، اس کے بارے میں اللہ پاک نے قرآن پاک میں خود فرمایا ہے کہ جو بندہ بھی استغفر اللہ پڑھے گا، میں اس کے رزق میں برکت کر دوں گا، یعنی کہ اس کو رزق اور روزی کی پریشانی کبھی نہیں رہے گی، یعنی کہ اس کے رزق میں، مال میں، جان میں اتنی برکت اللہ پاک عطا فرما دیں گے کہ وہ بندہ ساری زندگی اگر دولت پیسہ بانٹ بانٹ کر تھک جائے لیکن پیسوں میں تنگی نہ ہوگی۔ دنیا کی تمام پریشانیوں کا ایک ہی حل ہے دوستو بھائیو بہنوں، استغفر اللہ استغفر اللہ۔ دوستو بھائیو بہنوں، ایک ایک جملہ جو نہ صرف یہ استغفر اللہ ایک ایسا جملہ ہے جو نہ صرف زبان سے ادا ہوتا ہے بلکہ دل کی گہرائیوں سے نکلنے والا احساس بھی ہے۔ اس کا مطلب ہے میں اللہ سے بخشش طلب کرتا ہوں، یا اللہ مجھے معاف فرما دے، اے میرے رب میرے گناہوں کو مٹا دے اور مجھے اپنی رحمت فرما دے۔ یہ الفاظ بظاہر چھوٹے ہیں لیکن ان کی تاثیر اور برکات اتنی حیرت انگیز ہے انسان سوچ بھی نہیں سکتا۔ دوستو بھائی بہنوں، استغفار سے زندگی کے مسائل حل ہوتے ہیں۔ قرآن کریم میں اللہ پاک فرماتے ہیں، اور تم اپنے رب سے بخشش مانگو، پھر اس کی طرف رجوع کرو، اور تم پر آسمان سے خوب بارش برسائے گا، اور تمہیں مال اور بیٹوں سے نوازے گا، اور تمہارے لیے باغات اور نہریں۔ اس آیت میں اللہ نے وعدہ کیا ہے کہ جو استغفار کرے گا اس کی مشکلات آسان کر دی جائیں گی، رزق میں برکت ہوگی اور بارش بھی نازل ہوگی۔ تو جو شخص دوستو بھائی بہنوں استغفار کرتا ہے وہ کبھی مایوس نہیں ہوتا۔ تو آج کے عمل کا تیسرا پاورفل وظیفہ استغفر اللہ دیکھیں۔ ایک ایک وظیفہ جو تعداد جس ترتیب سے ہر چیز اس عمل کی کرنی ہے، اپنی منمانی نہ کریں، اپنی طرف سے جلد بازی میں بھاگا بھاگی میں بے دلی سے بے ترتیبی سے پڑھیں گے تو عمل کا کوئی فائدہ نہ ہوگا۔ دوستو بھائی بہنوں، کوشش کرنا اس عمل کو ہر وقت کی نماز کے بعد پڑھیں، یعنی فجر، ظہر، عصر، مغرب، عشاء۔ اگر ہر وقت کی نماز کے بعد نہیں پڑھ سکتے تو دن بھر میں کسی ایک وقت کی نماز کے بعد پڑھ لیں۔ اگر وہ بھی نہیں کر سکتے تو پھر چلتے پھرتے پڑھیں، چاہے ایک دن پڑھیں اس عمل کو، چاہے اپنی زندگی میں روزانہ پڑھیں، لیکن دوستو بزرگوں بھائی بہنوں، آپ نے بتائی ہوئی ترتیب سے، اور جو تعداد ترتیب میں نے بتائی ہے پہلے، اسی ترتیب پر عمل کرنا ہے۔ پہلا وظیفہ جو تعداد بتائی ہے اسی تعداد میں یا اللہ یا محمد کو ملا کر پڑھنا ہے، اور پھر فوراً سے آپ نے یا ربنا کو اسی تعداد میں پڑھنا ہے۔ اور تیسرے نمبر پر جو وظیفہ میں نے بتایا دوستو بزرگوں بھائی بہنوں، استغفر اللہ کو آپ نے اس عمل میں اسی تعداد میں پڑھنا ہے، یعنی کہ تمام کے تمام وظائف ایک تعداد میں پڑھنا ہے۔ اور جب یہ تعداد جو میں نے آپ کو بتائی ہے دوستو بزرگوں بھائی بہنوں اس پر عمل کر لیں تو آپ نے فوری طور پر دیکھیں عمل کی اجازت سب کو ہے، سب کو ہے۔ اگر اللہ نہ کرے، اگر پھر بھی کسی کو
ساتھیوں بھائی بہنوں کوئی چیز سمجھ میں نہیں آئی، کوئی چیز آپ سے مس ہو جاتی ہے، مجھ سے لازمی کومنٹس میں پوچھنا، انشاءاللہ میں حاضر ہوں اللہ پاک کے حکم سے۔ جیسے ہی کسی کومنٹس کا کسی کا آئے گا میں لازمی جواب دوں گا۔ دیکھیں اس ویڈیو کو اللہ کی رضا کے لیے شیئر ضرور کیجیے گا، اور دوستوں بزرگوں بھائی بہنوں عمل کی اجازت کے لیے کومنٹس پہ اپنا نام ضرور لکھیے گا۔ اللہ پاک آپ کو خوش و آباد رکھے، ہمیشہ ہنستے مسکراتے رہیں۔ پھر ملیں گے انشاءاللہ کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے دوستوں بزرگوں بھائیو بہنوں اللہ